मोअज़्ज़ज़ सामईन मजलिस, तहरीक जवानान पाकिस्तान के ज़िम्मेदारान, अहदेदारान, कारकुनान और पेशावर क्लब से जुड़े तमाम सहाफ़ी बरादरी, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। के अंदर क्योंकि 26 नंबर की तरफ बहुत ज़्यादा गैर मामूली रश था, जिसकी बुनियाद के ऊपर वक्त लग गया और मैं दिल से शर्मिंदा हूँ इस बात से, क्योंकि मैं वक्त का बहुत पाबंद आदमी हूँ। तो उम्मीद है कि आप इसको तंदुरुस्त करेंगे। मैं आप सबका शुक्रगुजार हूँ, खासतौर पर सदर जनाब इकरामुद्दीन साहब, इसी तरीके से हामिद अली मलिक साहब और मेरे साथ बैठे हुए मोहम्मद जान साहब, नाइब खान साहब और मुख्तारुद्दीन साहब, शकील शाह साहब और दीगर ज़िम्मेदारान, अहदेदारान, ख़वातीन और हज़रात, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज का दिन बहुत अहमियत का हामिल है, क्योंकि आज तहरीक जवानान पाकिस्तान सुबह खैबर पख्तूनख्वा एक इज़हार यकजहती का दिन मना रही है, पाक चीन दोस्ती के हवाले से और सी-पैक के हवाले से। यकीनन ये एक मुश्किल मरहला है। इसके अंदर हमने देखा कि किस तरीके से सी-पैक को सबोटाज किया गया, निशाना बनाया जा रहा है मुस्तकिल बुनियादों के ऊपर, और हमारी रियासत हर मुमकिन कोशिश कर रही है कि वो इन मामलात के ऊपर कंट्रोल करे। इसके हवाले से उन्होंने स्पेशल सिक्योरिटी डिवीजन जो है उसका भी जो है वो एक इनकाश किया है, जहाँ आर्मी के जवान जो हैं उनको सिक्योरिटी फराहम कर रहे हैं अपने चीनी भाइयों को, और उस इन्वेस्टमेंट को सिक्योर करना चाहते हैं जो बिलियंस ऑफ डॉलर्स की शक्ल के अंदर पाकिस्तान में आने के लिए इंतजार कर रहे हैं। यकीनन पाकिस्तान के दुश्मन ये नहीं चाहते कि किसी सूरत भी पाकिस्तान के मुआशी इस्तेहकाम जो है उसके अंदर तस्वीर आए। इसलिए ज़रूरत इस बात की है कि हम ये देख रहे हैं कि सी-पैक को किस तरीके से कभी दिन के अंदर, कभी मुख्तलिफ शहरों में, दासूर में, खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, कश्मीर के अंदर और दीगर जगहों के ऊपर बाकायदा चुन चुन के टारगेट किया जा रहा है। बलोचिस्तान के अंदर भी इसका अमल जारी है, और अब तो बात बड़ी खुल के सामने आ गई है कि जब भी पाकिस्तान के अंदर कोई बड़ा इवेंट होने वाला होता है, चीनी क़यादत पाकिस्तान की तरफ आ रही होती है, या इसी तरीके से जो हमारे यहाँ सरमायाकारी के हवाले से कोई बड़े महफिलों का इनेकाद हो रहा होता है, सऊदी वक्त आ रहा होता है, या एससीओ का इजलास है, उस हवाले से पहले एक ऐसा तासुर कायम किया जाता है जिससे ये साबित हो जाए कि खुदा न खास्ता पाकिस्तान में अमन और सलामती जो है वो इस काबिल नहीं है कि वहाँ कोई भी इन्वेस्ट करे। चाइना के साथ हमारे ताल्लुकात हैं। एक ज़माने में ये कहा जाता था कि चीनी दोस्ती जो है वो शहद से ज़्यादा मीठी और हिमालय से ज़्यादा बुलंद और समुद्रों से ज़्यादा गहरी है। लेकिन जब से सदर शी जिनपिंग आए, उन्होंने एक नया नाम दिया, और ये बड़ा हैरान कुन नाम है, क्योंकि एक गैर मजहब के दरमियान में भाई बंदी का रिश्ता कायम करना ये लायक तहसीन है। उन्होंने आहनी भाई, आयरन ब्रदर का नाम हमें दिया, और अल्हम्दुलिल्लाह हम ये देख रहे हैं कि पाक चीन दोस्ती के हवाले से हमने मुतअद्दिद मंजिलें जो हैं वो तय की हैं। साथ ही साथ हम ये भी देख रहे हैं कि पाक चीन दोस्ती जो है वो इस वजह से लोगों को खटक रही है, मगरिब को खटक रही है बिलखसूस, क्योंकि अमेरिका ये जानता है कि उसकी राह में जो रुकावट है वो मुस्तकबिल की जो सुपर पावर है वो ललकार रही है चीन के जरिए, और चीन का फ्रंट लाइन इत्तेहादी जो है वो पाकिस्तान मौजूद है। पाकिस्तान जो कि दिफाई सतह के ऊपर अपना लुहा मनवा चुका और आलम इस्लाम की वाहिद न्यूक्लियर पावर बन के एक सुपर पावर का दर्जा हासिल करते हुए जब वो मुआशी इस्तेहकाम की तरफ जा रहे हैं, जहाँ अफगानिस्तान के हवाले से अगर ट्रेड का देखा जाए तो वसी एशियाई ममालिक में तजारती मंडियों का जो एक हमारे लिए रास्ता खुला है। इसी तरीके से गवादर पोर्ट, जिसके लिए रूस आना चाहता था गर्म पानियों तक, आज अल्हम्दुलिल्लाह वो गवादर एक मजबूत पोर्ट के तौर पर सामने आया। और इसी तरीके से दीगर पाकिस्तान की शोबा हाल जिंदगी के अंदर जो तामीर और तरक्की के मनाजिल हैं, ये दुनिया को पसंद नहीं आ रही। ये कॉम्बिनेशन बड़ा डेडली है। एक तरफ चीन की सरमायाकारी, चीन का पैसा और पाकिस्तान की दिफाई कुव्वत और अपने दिफा को बदे मजबूत करना,
اس کے لیے انہوں نے ظاہر ہے پولیٹیکل ڈیسٹیبلائزیشن کا جو رویہ ہے وہ بھی اپنایا ہے اور دہشت گردوں کو بھی باقاعدہ خود فراہم کرتے ہیں. اس کے متعدد جو باتیں ہیں وہ سامنے آ چکی ہیں اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ متعدد انداز کے اندر پوری دنیا کے اندر شور و غوغا ہے بالخصوص بھارت کے اندر، چاہے وہ BLA ہو یا وہ PTP ہو، کہیں نہ کہیں بھارت کا فٹ پرنٹ نظر آتا ہے. اور ہمیں امریکی جو سابق ایک CIA کی آپریٹر تھی سارا ایڈم، انہوں نے ابھی حالیہ ایک 3 گھنٹے کا انٹرویو دیا جس کے اندر انہوں نے یہ کہا کہ وہ پشتونستان کو دانا خاصہ بنانا چاہتے ہیں اور اس کے لیے انہوں نے امریکی CIA کے اندر ایک شیل بھی قائم کر دیا. اب حیران کن بات یہ ہے کہ اس کو بات کا نہ تجدید واشنگٹن کی جانب سے آئی، نہ لینگلے کی جانب سے آئی جو کہ CIA کا ہیڈ کوارٹر ہے، اور نہ کسی اور امریکی فورم سے اس کی تجدید آئی. یہ ایک خطرناک عمل ہے. اس سے واضح نظر آ رہا ہے کہ بھارت اور امریکہ کا گٹھ جوڑ جو کہ اصل میں چین کی مخالفت میں ہے، لیکن وہ پاکستان کو کمزور کرنے کی سازش ہے. بہرحال پاکستان اور چین جو ہیں وہ ایک دوسرے کے لیے لازم مضمون ہے. جہاں کیونکہ کچھ نوجوان بیٹھے ہوئے ہیں ہمارے دوست، ان کے لیے میں یہ ضرور کہوں گا کہ یہ صرف چین نہیں ہے جس نے پاکستان کے حوالے سے بہت کردار ادا کیا، بلکہ ایک بڑے عرصے طویل عرصے تک پاکستان نے ایک بہت بڑا کردار ادا کیا. چین جس کے پاس کبھی ایک وقت میں اتنا ایئرپورٹ بھی نہیں تھا کہ ہمارے صدر ایوب خان کا طیارہ اتر جائے، اور چین جہاں کے لوگ پڑھنے کے لیے، تعلیم حاصل کرنے کے لیے، اعلیٰ تعلیم کے لیے، ٹیکنالوجی کے حصول کے لیے وہ پاکستان آیا کرتے تھے، اور پاکستان نہیں بلکہ کامیابیوں کی داستان ہے. اور یقیناً اب ہم جس راستے پر چل پڑے ہیں، میرے خیال میں سب سے زیادہ ضروری ہے پولیٹیکل استحکام. ہمیں آج یہ طے کرنا ہوگا کہ ہمیں کیا فیصلہ کرنا ہے. یقیناً احتجاج ہر سیاسی جماعت کا حق ہے، لیکن ایک ایسے وقت میں جب شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن منعقد ہو رہا ہے جس سے ہمارے سفارتی تعلقات، ہمارے سیاسی وابستگیاں اور ساتھ ہی ساتھ معاشی استحکام کے راستے ہموار ہونے کو ہیں، ہم جو ہے وہ احتجاج کا راستہ اپنا کے اسلام آباد کے ڈی چوک کا رخ کر رہے ہیں. میرے خیال میں تحریک انصاف کو میں یہی مشورہ دوں گا کہ وہ اپنے فیصلے پر نظر ثانی کریں، کیونکہ یہ وقت جو ہے یہ اتحاد کا ہے، اور پاکستان کو اتحاد کے ساتھ دنیا کے سامنے یہ پیغام دینا ہے کہ ہم ایک متحد اور منظم قوم ہیں، اور جب معاملہ پاکستان کا ہو تو ہم میں کوئی تفریق نہیں ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایسا کوئی بھی عمل جو ہے وہ اس سب تعمیر و ترقی کو سربراہ کرنے کے مترادف ہے. اور ساتھ ہی ساتھ جس طریقے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ چینی جو ہمارے دوست تھے، جو ہمارے آہنی بھائی ہیں، ان کے اوپر قاتلانہ حملہ ہوا جس کے نتیجے میں وہ بہت سارے زخمی بھی ہوئے اور کئی جو ہے وہ جاں بحق ہوئے. ہم ان سے تعزیت کا اظہار کرتے ہیں، ہم ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں. تحریک جوانان نے بلوچستان سے لے کے خیبر پختونخوا اور پنجاب سے لے کے جو ہے سندھ تک الحمدللہ، اور کشمیر تک جو ہے پاک چین دوستی کا جو پرچار تھا وہ ہم نے کیا، اور الحمدللہ گھر گھر یہ پیغام پہنچایا. اور الحمدللہ پاکستانی قوم کے اندر بھی چینی دوستی کے حوالے سے بہت مثبت رجحانات پائے جاتے ہیں. امجد عزیز ملک صاحب بھی ایک پاک چین کے حوالے سے ایک بہت اچھا انہوں نے یہاں سیمینار بھی کیا، اور اسی طریقے سے انہوں نے ایک باقاعدہ سینٹر قائم کیا ہوا ہے جو یقیناً قابل تحسین ہے، اور اس کو ہمیں اکنالج کرنا چاہیے کہ یہ مستقبل کی ایک پاکستان کی معراج ہے. ایک طرف چین کی قوت، دوسری طرف پاکستان کی نیوکلیئر صلاحیت، تیسری طرف پاکستان کے معدنیات، دوسری طرف بلوچستان اور سندھ کے اندر 6,000 ارب ڈالر کے ہیں، 6 ٹریلین ڈالر کے. تو یہ ایک بہت بڑا سلسلہ ہے. دنیا انویسٹمنٹ کر رہی ہے. سعودی ڈیلیگیشن ابھی آیا، ہم نے دیکھا. لیکن ہمیں یہ افسوس ہوتا ہے کہ اگر ملیشیا کا وزیر اعظم آئے اور اس وقت جو ہے ہم احتجاج اور دھرنے کے اوپر بیٹھے ہوں اور معاملہ صرف یہی نہ رہے بلکہ مار کٹائی کی طرف چلا جائے. میرے خیال میں دونوں اطراف کو جو ہے صبر اور تحمل سے کام لیتے ہوئے، کیونکہ عوام کی رائے اور ان کا مینڈیٹ کا احترام کرنا ہم سب کی ذمہ داری ہے،